अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे। मैं हूं उस्मान नशाद और आप देख रहे हैं उस्मान नशाद ऑफिशियल। आज फिर आपकी खिदमत में बहुत ही प्यारी सी वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आएगी। और जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी और इस्लामी वीडियो लेके हाज़िर होते रहें। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। कहने लगा, लगता है ये गुजरता वक्त सरमा की गंभीर कोहर और सर्दी में ठिठुरते अंदेशों में हमारी हालत फटे पुराने पार्चजात और दबी घुटी नाकाम जिंदगी से भी बदतर करना चाहता है। मुझे महसूस होता है जैसे हालात और तकदीर के नविश्ते हमारे लिए बदबख्तियों के शहर दश्ते फुरकत की बेकसी को आबाद करने पर तुल गए हैं। अगर सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी का कोई लश्कर हमारी तरफ आन निकला है तो फिर मैं यकीन से कह सकता हूँ घोर अमावस भरे तूफान हमारे ख्वाबों के साहिलों को मौत के जजीरों की तरफ धकेल देंगे। और जिस सालार का तुमने जिक्र किया है वो मलिक शाह सुल्जूकी का ऐसा सालार है जिसके साथ मैं 2 बार टकरा चुका हूँ। दोनों बार मुझे उसके हाथों जिल्लत आमेज शिकस्त उठाना पड़ी। वो सुल्तान का ऐसा सालार है जो हसीन सपनों की ताबीर को फना की मरकूम तहरीरों और तूफान के दोष पर समुंदर की वहशतनाक शोर में तब्दील कर सकता है, जो गर्म दोपहर के वीरान सहराओं में उठती खौफनाक सुनसानियों में अपने दुश्मन के लिए हर समत एक शराब, एक बेकार तमन्ना और अधूरी ख्वाहिशों की परछाइयां फैला देने का हुनर जानता है। अगर हमारे मुकद्दर में सुलगती इंतहाई जीस्त और बदबख्ती की जंबीलों में उलझना ही लिखा है तो ठीक है, मैं मलिक शाह सुल्जूकी के सालार के पास जाता हूँ। उसकी मर्जी जो चाहे मेरे साथ सलूक करे। इसके साथ ही तकीन अपने चंद मुसल्लह सवारों के साथ उस समत गया जहां अरसलान ने अपने लश्कर को रोक रखा था, और अपने लश्कर के सामने अरसलान और बदरान दोनों अपने घोड़ों से उतरकर खड़े हुए थे। जो सालार अरसलान के लश्कर की तरफ गया था, दूर से उसने इशारा करते हुए तकीन को अरसलान के मुतालिक बताया। तकीन आगे बढ़ा। कमर से बंधी खंजर और तलवार की पेटी उसने खोलकर बाएं कंधे पर रखी। कमर पर बंधा पटका भी खोला और दाएं शाने पर डाल लिया। ये एक तरह से तुर्कों के यहाँ किसी के लिए फर्माबरदारी और इताअत का इजहार था। फिर दोनों चीजें उसने आगे बढ़कर अरसलान के कदमों में डाल दी। गर्दन झुका ली और जमीन की तरफ देखते हुए वो कहने लगा, सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी के अजीम सालार, मैं तकीन हूँ। मैं जानता हूँ आपकी निगाहों में मैं एक मूर्ख बदतमीज इंसान हूँ जो नफरत की आमरियत में शैतनत, बेरंग और जमीर की कालक बखेरता रहा हूँ। दरअसल मैं काशगर से निकलकर आप लोगों पर एक तारीक उफ़ुक़ पर उम्मीद की आखिरी किरण यानी समरकंद का रुख कर रहा था, मगर मैं नहीं जानता था कि कोई हम पर हमलावर होकर हमारे मुजाफ जिंदगी को तारीक व संगलाख पत्थर बना के रख देगा। अमीर अरसलान, कुछ बावले कुत्ते अपनी मनमानी करने के लिए हम पर चढ़ दौड़े हैं, हमारे सरों पर मौत बनकर खेल गए हैं, अपने तन बदन की हवस को हमारे तन बदन की आग में तब्दील करने में कामयाब हो चुके हैं। अब मजीद चाहते हैं कि हमारे नफ्स के इस बयाबान में कर्ब के आखिरी लम्हात बसा दें। मैं जानता हूँ कि मैं आप लोगों का गुनहगार हूँ, लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि तारीख का कर्ज चुकाने की खातिर मुझे थोड़ा सा वक्त दें कि वो दुश्मन जो हमारी सरजमीनों पर हमलावर हुए हैं, जिन्होंने मेरे भाई को गिरफ्तार कर लिया है, एक बार मैं उनके खिलाफ हरकत में आऊं, और जब मैं इन सरजमीनों को ऐसे लोगों से पाक कर चुकूं तो मैं आपसे वादा करता हूं, जिस तरह मैं अपनी पेटी और पटका खोलकर आपके सामने खड़ा हुआ हूं, मैं अपनी पेटी और पटका दोनों सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी के कदमों में डाल दूंगा। जब तक तकीन बोलता रहा, अरसलान मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखता रहा। सूरत हाल को भांपते हुए बदरान के चेहरे पर भी हल्की सी मुस्कुराहट थी। तकीन जब खामोश हुआ तो उसे मुखातिब करते हुए अरसलान ने कहना शुरू किया, सुन तकीन, अगर तुम्हारे दुश्मन तुम्हारी सरजमीनों में तबाही और बर्बादी का खेल खेल कर दाखिल हो गए हैं तो हम खून होती सफ़ों, कटती कतारों के अंदर खुदाबंद मेहरबान की खबरें बुलंद करते हुए और अपनी फतह खुशहाली के तराने गाते हुए तुम्हारा साथ देंगे, तुम्हारे दुश्मनों को मार भगाएंगे। हम तुम्हारे दुश्मनों को तुम्हारी सरजमीनों में जीस्त का बंजरपन बढ़ाने नहीं देंगे। अगर वो आदमियत की औज और इंसानियत की बुलंदियों को फरामोश करके खौफ का जायका चख चुके हैं तो हम तुम्हारे साथ वादा करते हैं उनकी तदबीर के फौलाद को हम क़ज़ा के ढेर तले दफन करके रख देंगे। तकीन, अगर तुम लोग अपनी सरजमीन की आंख का तारा, उम्मीदों का सहारा हो तो हम अपने लश्कर के साथ तुम्हारे दिलों की धड़कन बनकर तुम्हारा साथ देंगे, और हम तुम्हें यकीन दिलाते हैं कि हमारी तेज सख्त धार तलवारें दुश्मन के लिए चारों तरफ मर्ग के कांटों और शिकस्ते जात का एक कोहराम बर्पा करके रख देंगी। तकीन, काशगर का बादशाह और तुम्हारा भाई हमारे सुल्तान का बाजगुजार है। अगर बैरूनी हमलावरों ने उसे सलीब की फैली बाहों के लहू
और लपकते शोलों की हौलनाक तबाही से दो चार कर दिया है तो ये समा ज्यादा अरसा नहीं रहेगा। हम दुश्मन को मातम में तब्दील कर देने वाले अजाबी झक्कड़ों की तरह उनके खिलाफ हरकत में आएंगे और तुम्हारे भाई की हुकूमत और सल्तनत उसे वापस दिला के रहेंगे। तकीन, ये मेरा नहीं, मेरे सुल्तान मकासद हासिल करके रहेंगे। तकीन ने अरसलान की तरफ देखा और कहने लगा, जिस वक्त अमीर अरसलान आपने मुझे तलब किया था तो मैं अपने दिल में ये सोचकर लरज़ कांप रहा था कि अपने माजी के किरदार को सामने रखते हुए मैं आप लोगों से सिर्फ ये उम्मीद रखता था कि आपसे नफरत के अंधे सैल, जुल्म सितम के कोहे गिरा, खाते अंधे जबर और दिल को सुलगा देने वाली सुलगती दोपहर का शिकार होकर रह जाऊंगा। लेकिन आपके पास आने के बाद जिस अंदाज में आपने मुझसे गुफ्तगू की, जो अल्फाज आपने इस्तेमाल किए, इसके रद्द-ए-अमल के तौर पर अगर मैं इजहार करूं तो मेरे पास अल्फाज नहीं है। आप मेरे लिए खैर जमाल का मंबा, दिलो जान का करार और फतह नुसरत का मीनार बनकर नमूदार हुए हैं। अगर हम लोग इंसान के बच्चे हुए तो आने वाले दौर में जब तक हमारी रूह जान का सिलसिला कायम है, आप लोगों के मुती और फरमा बरदार बन के रहेंगे। अरसलान कुछ देर तक मुस्कुराता रहा, तकीन को मुखातिब करके कहने लगा, तकीन, माजी में जो कुछ हुआ उसे फरामोश कर दो। अब मुस्तकबिल में खैर और भलाई का रास्ता इख्तियार करने का आज़म करो। देख, मेरा लश्कर मेरे पीछे अभी तक खड़ा है। मैं चाहता हूं कि जहां मैंने अपने लश्कर को रोका है यहीं मैं इसे खैमाजन होने का हुक्म दूं। मैं एक बार तुमसे कहता हूं कि अपने माजी को बिल्कुल अपने जहन से निकाल दो। आज शाम का खाना मैं, बदरान, हमारे सालार, तुम और तुम्हारे सालार मिलके और इकट्ठे बैठ के खाएंगे। मैं अपने लश्कर को यहाँ खैमाजन होने का हुक्म देता हूँ। इसके बाद बाकी इंतजामात की देखभाल करते हैं। तकीन ने अरसलान की इस तजवीज़ से इत्तफाक किया। फिर अरसलान और बदरान दोनों अपने लश्कर को वहाँ खैमाजन होने का हुक्म देकर अपने लश्करगाह के इंतजामी उमूर की निगरानी करने लगे थे। तकीन और उसके सालार भी उनके साथ थे। अगले रोज सूरज तुलू होने के थोड़ी देर बाद सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी, बरसक और उस्मान जख भी बाकी लश्कर को लेकर वहां पहुंच गए और जहां पहले से अरसलान और बदरान अपने लश्कर के साथ खैमाजन थे, वहां लश्कर के दूसरे हिस्से को भी खैमाजन होने का हुक्म दे दिया गया। अरसलान और बदरान ने बेहतरीन अंदाज में वहां सुल्तान का इस्तकबाल किया। दूसरी जानिब तकीन को भी खबर हो गई थी कि सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी बाकी मांदा लश्कर को लेकर वहां पहुंच चुका है। लिहाजा अपने चंद सालारों के साथ वो उस जगह आया जहां सुल्तान अरसलान, बरसक और बदरान और उस्मान जब के साथ अपने खैमे के करीब खड़ा अपने लश्करियों को खैमाजन होते देख रहा था। जो ही तकीन करीब आया, अरसलान ने उसका और उसके साथियों का सुल्तान बरसक और उस्मान जब से तारुफ कराया। इस मौके पर तकीन को मुखातिब करके सुल्तान कुछ कहना ही चाहता था कि बड़ी तेजी और सुर्रत के साथ वो हरकत में आया। अपनी तलवार और खंजर की पेटी खोलकर उसने सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी के कदमों में डाल दी। कमर पर बंधा पटका इजहार फरमाबरदारी के तौर पर उतार कर उसने अपने कंधे पर रख लिया था और गर्दन को पूरी तरह खम करते हुए उसने सुल्तान को मुखातिब किया। सुल्तान मोहतरम, माजी में जो कुछ मैंने किया उसमें कालक के सिवा कुछ नहीं है। इससे पहले मैं अपने माजी के उमूर के मुताल्लिक अमीर अरसलान से भी माफ़ी मांग चुका हूँ। अब मैं आपसे भी गुजारिश करता हूँ कि माजी में जो कुछ मुझसे सरजद हुआ है उसे माफ़ कर दें। मैं अमीर अरसलान के साथ अहद कर चुका हूँ कि आने वाले दौर में मैं और मेरा भाई दोनों ही जब तक हमारी रूह और जान का सिलसिला कायम दायम है आपके फर्मा बरदार और मुती बन के रहेंगे। सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी ने बड़े पुरजोश अंदाज में तकीन और उसके सालारों से मुसाफा किया। उसके बाद बरसक और उस्मान जख भी ऐसा ही कर रहे थे। फिर सुल्तान ने तकीन को मुखातिब किया, देखो, इसमें कोई शक नहीं कि माजी में हमारे खिलाफ तुमसे बड़ी फाश गलतियां हुई हैं, लेकिन हम उसे फरामोश कर चुके हैं। तुम्हारा भाई काशगर के बादशाह की हैसियत से हमारा बाजगुजार रहा है, हमें खिराज अदा करता रहा है। अब अगर उसके हमसाये उस पर चढ़ दौड़े हैं तो उसके हमसायों से उसकी हिफाजत करना हमारे फराइज में शामिल है। इसी बिना पर समरकंद से निकलकर अपने लश्कर के साथ हम यहाँ औज़कंद आए हैं। तुम्हें यकीन दिलाते हैं कि जब तक तुम्हारे भाई की हुकूमत और सल्तनत बहाल नहीं हो जाती उस वक्त तक औज़कंद से हम अपने लश्कर के साथ वापसी का रुख नहीं करेंगे। तकीन बड़ी ममनूनियत के साथ सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी की तरफ देख रहा था। कुछ कहना चाहता था कि सुल्तान फिर बोल पड़ा, मैंने मुकदमत उद्देश और हराबल के तौर पर अरसलान और बदरान को इन इलाकों की तरफ रवाना किया था ताकि वो तुम्हारे साथ मेरे पहुंचने से पहले राबता कायम करें। तुम्हारी आमद से पहले अरसलान तुम्हारे मुताल्लिक मुझे बहुत कुछ बता चुका है और मैं रूनुमा होने वाले वाक़यात से बिल्कुल मुतमईन और बहुत खुश हूँ। आप अरसलान और उसके लश्करी रात भर आराम कर चुके हैं। जो लाहे अमल इस वक्त मेरे जहन में है वो ये कि तुम अपने लश्कर के साथ, जबकि अरसलान और बदरान भी अपने लश्कर के साथ हरकत में आएंगे, मुत्तहिदा लश्कर को लेकर काशगर का रुख करो
اوزقند سے کاشغر کی طرف جانے والے راستوں سے ارسلان اور بدران واقف نہیں ہیں۔ تم پوری طرح سے ان کی رہنمائی کرو گے۔ ظاہر ہے تمہاری سلطنت پر حملہ آور ہونے والے وحشی کاشغر سے باہر نکل کر تم لوگوں کا مقابلہ کریں گے۔ دشمن سے کس طرح نمٹنا ہے یہ ارسلان خود ہی فیصلہ کر لے گا، لیکن تم صرف کاشغر تک اس کی رہنمائی کرو گے۔ آگے سارے معاملات کو سمیٹنے کا ہنر اور سنائی یہ جانتا ہے۔ میں اپنے مخبروں اور نقیبوں کے ذریعے رونما ہونے والے حالات کا پوری طرح جائزہ لیتا رہوں گا۔ اگر جنگ طول پکڑتی ہے یا حملہ آور چھاپا مار جنگ کی ابتدا کرتے ہیں یا وہ شہر سے باہر نکل کر مقابلہ نہیں کرتے، کاشغر شہر کے اندر محصور ہو جاتے ہیں، تو میں زیادہ دن یہاں قیام نہیں کروں گا، یہاں سے کوچ کر جاؤں گا، کاشغر کا رخ کروں گا اور بیرونی حملہ آوروں کو زیادہ دن کاشغر میں ٹکنے کی مہلت نہیں دوں گا۔ سب نے سلطان ملک شاہ سلجوقی کی اس تجویز سے پورا اتفاق کیا۔ تقین نے ایک بار پھر سلطان کے اس فیصلے پر سلطان کا شکریہ ادا کیا۔ جب سلطان کے ساتھ آنے والے لشکر نے اپنی خیمہ گاہ تیار کر لی، تب سارے لشکر نے مل کر کھانا کھایا اور سلطان کی تجویز کے مطابق ارسلان، بدران اور تقین اپنے لشکر کو لے کر اوزقند سے کاشغر کی طرف کوچ کر گئے۔ کاشغر پر حملہ آور ہونے والے وحشیوں نے کاشغر کے بادشاہ اور تقین کے بھائی کو گرفتار کر کے اسیر بنا لیا تھا۔ شہر پر انہوں نے مکمل قبضہ کر لیا تھا۔ جس جرار لشکر کے ساتھ انہوں نے کاشغر پر حملہ کیا تھا، اس کا پڑاؤ انہوں نے شہر سے باہر کر دیا تھا، لیکن وہ زیادہ دن تک شہر اور اس کے گرد و نواح میں اپنی منمانی نہ کر سکے، اس لیے کہ ان کے مخبروں نے انہیں اطلاع کر دی تھی کہ سلطان ملک شاہ سلجوقی سمرقند سے نکل کر اوزقند کے مقام پر پڑاؤ کر چکا ہے، اور یہ کہ اس کا ایک سالار کاشغر کے بادشاہ کے بھائی تقین کے ساتھ ان پر حملہ آور ہونے کے لیے کاشغر کا رخ کر رہا ہے۔ یہ خبریں ملتے ہی کاشغر پر حملہ آور ہونے والے ان وحشیوں نے اپنے لشکر کو استوار کیا۔ کاشغر سے انہوں نے سارا لشکر نکال لیا اور کاشغر کے نواح میں انہوں نے ارسلان اور تقین کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے لشکر کی صفیں درست کرنا شروع کر دی تھی۔ ارسلان، بدران اور تقین بھی اپنے لشکر کو لے کر وہاں پہنچے اور ان کے ساتھ اپنے لشکریوں کو استوار کرنا شروع کر دیا۔ کاشغر پر حملہ آور ہونے کے بعد ان وحشیوں نے جو سب سے اچھا کام کیا وہ یہ کہ انہوں نے کاشغر کے بادشاہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ اسے اسیری میں ڈال دیا۔ جب ارسلان اور تقین کے حملہ آور ہونے کی اطلاع پہنچی اور وحشی کاشغر سے نکل کر ان کا مقابلہ کرنے کے لیے شہر کے نواح میں چلے گئے، تو شہر کے اندر ایک انقلاب رونما ہوا۔ شہر کے لوگوں نے جن کی ہمدردیاں اپنے بادشاہ کے ساتھ تھیں، انہوں نے اپنے بادشاہ کو اسیری سے نکال لیا اور رات کی گہری تاریکی میں اسے شہر سے نکال کر تقین کے لشکر کی طرف لے گئے۔ اس وقت تک دونوں لشکر ایک دوسرے کے سامنے سفارہ ہو چکے تھے، لہٰذا کاشغر کا بادشاہ ارسلان تقین کے پڑاؤ میں پہنچ گیا تھا۔ دونوں لشکر جب اپنی حالت کو درست کر چکے، تب حملہ آور ہونے کی ابتدا وحشیوں نے کی اور بڑے بڑے طبل کی گہری گونج میں وہ ارسلان اور تقین کے لشکر پر ظلم و تشدد کی میزان کھڑی کرتی ہزارہا آتشی بگولوں، زیست کو فنا کی بے یقینی میں ڈالتے ہوس پیشہ گھور اندھیروں اور جسموں کی دہلیز پر بدشگونی کی لہریں کھڑی کرتے ظلم کے لمبے ہاتھوں کی گھمنڈ کی طرح حملہ آور ہوئے۔ ان وحشی حملہ آوروں کا اس سے پہلے جو پالا پڑا تھا وہ اور قسم کے لوگ تھے، اب انہیں مسلمان لشکریوں اور ان کے دونوں سالاروں ارسلان اور بدران سے پالا پڑا۔ ان کے ساتھ تقین نے بھی اپنے کام کی ابتدا کی۔ پورا لشکر ارسلان کی کمانداری میں تھا، دائیں بائیں حصوں میں اس کے نائب کی حیثیت سے بدران اور تقین کام کر رہے تھے۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ پورا اور متحدہ لشکر ارسلان کی کمانداری میں اپنی جوابی کارروائی کرتے ہوئے ان وحشیوں پر اس طرح حملہ آور ہوا جیسے فضیلت و فوزمندی کا باعث بنتی فطرت کی غضبناک انگڑائی حرکت میں آتی ہے، جیسے مرگ کی گہری خوابناکی میں بے قرار اور جاویداں قوتیں اپنا رنگ دکھاتی ہیں، جیسے ہواؤں کے بگولوں میں ہر شے کو اڑاتے خاک کی طرح بکھیرتے ساحلوں کے لافنا پاسبان اپنے کام کی ابتدا کرتے ہیں۔ دونوں لشکروں کے اس طرح ٹکرانے سے قضا کی یلغار، دکھوں کے جال اور فنا کے سیل ہر سو ناچ اٹھے تھے۔ خون آلود طاغوتی ہاتھوں میں زندگی کی ہر علامت بے برگ و بے ثمر ہونا شروع ہو گئی تھی۔ من کے خونی روگ اور غم کی یلغار ہر شے سے برسرے پیکار ہو گئے تھے۔ کچھ دیر تک بڑے ہولناک انداز میں دونوں لشکر ایک دوسرے سے ٹکراتے رہے۔ پھر ارسلان اور بدران نے اپنے مخصوص کام کی ابتدا کی۔ اپنے طے شدہ لاہ عمل کے مطابق پہلے انہوں نے فسوں خیز انداز میں خداوند قدوس کی تکبیریں بلند کیں، اس کے بعد ان وحشیوں پر عہد رفتہ کی خونی داستانوں سے نکل کر، گہری ویرانیوں کے تموج، اجنبی وہموں کے آئین سے نکل کر، عذابوں کے نقیبوں، رقابتوں کی ساعتوں سے نکل کر انتقامی بگولوں کے قافلوں
اور بیابانوں کے تھل سے نکل کر لپکتی جھپکتی کونتی برق کی طرح حملہ آور ہونا شروع ہو گئے تھے۔ ارسلان اور بدران کے یہ حملے ان وحشی حملہ آوروں کے لیے نئے اور ناآشنا تھے۔ اس سے پہلے کبھی انہیں اس قسم کے جنگ کے طریقہ کار سے پالا نہ پڑا تھا۔ خود تکین بھی انہی کے انداز میں اپنے لشکریوں کو حرکت میں لاتے ہوئے دشمن پر ضربیں لگا رہا تھا۔ ان تیز حملوں کے سامنے موت بڑی تیزی سے 4 سو پیچ کھاتی آندھیوں کی طرح حرکت میں آ گئی تھی۔ قتل گاہوں کا مقروض میدان جنگ نحوست بھرے لمحوں میں اندھی خواہشوں کی تپش میں جھلس اٹھا تھا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ نئے انداز میں حملہ آور ہونے کے باعث ارسلان، بدران اور تکین اور ان کے لشکری وحشیوں پر بڑی تیزی سے بادل، برکھا، میگھ، دھوپ، سایوں، خونی تعبیروں، تاب کے روگ، موت کے سوگ، فضا کے ہجوم، بے دور شعلوں اور عذابوں کے ہیولوں کی طرح چھانا شروع ہو گئے تھے۔ اب ان وحشیوں کے لیے اپنے دفاع تک محدود رہنا بھی مشکل ہو گیا تھا، اور وہ یہ محسوس کر رہے تھے کہ حملہ آوروں نے انہیں خون میں ڈوبی کتھا، دھڑکنوں کو آتش فشاں کرتی تلخیوں، سنگسار کر دینے والی وحشتوں، بے جہد کر دینے والے عذابوں اور وقت کے بدترین طوفان تپھیڑوں کی طرح اندر لا کھڑا کیا ہو۔ تھوڑی دیر تک ایسی ہی کیفیت، ایسا ہی سما رہا، پھر وہ وحشی شکست کھا کر بھاگ اٹھے۔ انہوں نے کاشغر کا رخ نہیں کیا، بلکہ جس سمت سے آئے تھے ادھر ہی اپنی جانیں بچا کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ ارسلان، بدران اور تکین نے دور تک ان کا تعاقب کرتے ہوئے ان کی تعداد کو مزید کم کیا۔ اتنی دیر تک پڑاؤ کی حفاظت پر جن دستوں کو ارسلان نے مقرر کیا تھا، انہوں نے وحشیوں کے پڑاؤ کی ہر چیز پر قبضہ کر لیا تھا۔ ارسلان، بدران اور تکین نے جب دیکھا کہ وحشی حملہ آور اب ان کے لیے کسی خطرے کا باعث نہیں بن سکتے، تو انہوں نے تعاقب ترک کر دیا اور اس جگہ آئے جہاں ان کے ساتھ خوفناک جنگ ہوئی تھی۔ اتنی دیر تک ارسلان کے دستوں نے دشمن کے پڑاؤ کی ہر چیز کو اپنے پڑاؤ میں منتقل کر لیا تھا۔ جس وقت لشکر کے قریب واپس آیا تو اس جگہ تکین رک گیا۔ اسے رکتے دیکھ کر ارسلان اور بدران نے بھی اپنے گھوڑوں کو روک لیا۔ پھر تکین اپنے گھوڑے سے اترا اور ارسلان کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، امیر ارسلان، یہ سامنے میرا بھائی اور کاشغر کا بادشاہ کھڑا ہے۔ تکین اس سے آگے کچھ نہ کہہ سکا، اس لیے کہ ارسلان اور بدران دونوں فوراً اپنے گھوڑوں سے کود گئے، آگے بڑھے۔ کاشغر کے بادشاہ نے اپنے بازو پھیلاتے ہوئے باری باری انہیں اپنے ساتھ لپٹا کر ان سے بہترین اور پرجوش انداز میں معانقہ کیا۔ پھر سب مل کر پڑاؤ میں آ گئے۔ زخمیوں کی بہترین دیکھ بھال کی گئی۔ اس کے بعد سارے لشکر کے کھانے کا اہتمام کیا گیا۔ پھر ایک جگہ ارسلان، بدران، تکین اور کاشغر کا بادشاہ بیٹھ گئے اور کاشغر کے حکمران نے ارسلان کو مخاطب کر کے کہنا شروع کیا، میرے اجنبی مہربانوں، اس سے پہلے میں کھل کے تم لوگوں کے ساتھ گفتگو نہیں کر سکا۔ زخمیوں کی دیکھ بھال ہوتی رہی، کھانے کا اہتمام ہوتا رہا۔ گو جس وقت تم میرے بھائی کے ساتھ دشمنوں کو شکست دینے کے بعد لوٹے تھے تو میں نے تم سے معانقہ کرتے ہوئے تمہارا شکریہ ادا کیا تھا۔ میں سمجھتا ہوں شکریہ کے وہ الفاظ ناکافی اور ادھورے تھے۔ میرے عزیز، ہمارے سرزمینوں کو بل کھاتے اندھے جبر، زہریلے لمحوں اور علم گزیدہ لمحات نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ تم لوگوں نے مایوسی کی گھٹاؤں سے نکال کر ہمیں شعور کی ذو عطا کی، آگ اور خون کے گردباد سے نکال کر خواہشوں کا جمال عطا کیا۔ میں آپ لوگوں کے سپاہیانہ وقار کو سلام کرتا ہوں۔ آپ لوگ ہماری دھرتی پر امیدوں کے ستارے اور ہماری سماعت کے لیے نغمہ و زمزمہ ثابت ہوئے ہیں۔ اب جب کہ آپ نے ہمارے دشمن کو بدترین شکست دیتے ہوئے مار بھگایا ہے تو میں آپ لوگوں کے ساتھ اوزقند کی طرف جاؤں گا، جہاں سلطان ملک شاہ سلجوقی نے قیام کر رکھا ہے۔ سلطان کی خدمت میں حاضر ہو کر میں ان کا شکریہ ادا کروں گا اور آنے والے دور میں اپنی فرما برداری، اپنی اطاعت کا انہیں یقین دلاؤں گا۔ کاشغر کا بادشاہ مزید کچھ کہنا چاہتا تھا کہ بڑی عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے ارسلان کہنے لگا، میرے خیال میں آپ ہماری شکر گزاری کے طور پر کچھ زیادہ ہی الفاظ استعمال کر رہے ہیں۔ ہماری کارگزاری اتنی طویل نہیں جس قدر طویل آپ شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو چکا ہے، اس لیے بقول ہمارے سلطان کے ایسا کرنا ہمارے فرائض میں شامل تھا، کیونکہ آپ ہمارے سلطان کو خراج ادا کرتے رہے ہیں۔ میرے خیال میں اپنے پڑاؤ کی خبرگیری کرنی چاہیے، زخمیوں کی دیکھ بھال بھی ہونی چاہیے۔ تکین اور اس کے بھائی دونوں نے اس سے اتفاق کیا۔ اس کے ساتھ ہی متحدہ لشکر کو وہاں پڑاؤ کرنے کا حکم دے دیا گیا تھا۔ چند روز وہاں قیام کیا گیا۔ اس کے بعد لشکر اوزقند کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ ارسلان، بدران، تکین اور اس کے بھائی کو لے کر جب اوزقند میں اس جگہ آئے جہاں سلطان ملک شاہ سلجوقی نے قیام کیا تھا تو سلطان نے اپنے عمائدین کے علاوہ اپنے سالاروں کے ساتھ کاشغر کے بادشاہ اور اس کے بھائی تکین کا بہترین استقبال کیا۔ سب کو سلطان اپنے خیمے میں لے گیا۔ اس موقع پر ملک شاہ سلجوقی کاشغر کے بادشاہ کو مخاطب کر کے کچھ کہنا چاہتا تھا کہ کاشغر کا بادشاہ بولنے میں پہل کرتے ہوئے سلطان کو مخاطب کر کے کہہ رہا تھا،
सुल्तान मोहतरम, आपका रवैया हमारे लिए ऐसा नाकाबिले फरामोश है जिसे आने वाली हमारी नस्लें भी एक गिरा एहसान के तौर पर याद रखेंगी। सुल्तान मोहतरम, वहशी उजड़े आंगनों के सौदागर बनकर हमारी धरती में दाखिल हुए थे। एहसासात और लताइफ जज्बात को उन्होंने खूनी अल्फाज के गिरदाब में तब्दील करना शुरू कर दिया था। हर ख्वाहिश को उन्होंने आड़ी तिरछी फजा की लकीरों में तब्दील किया। जिस्म जान को धुआं धुआं और हमारे ज़मीन को जर्द मदकूक और सूखी बंजर बनाने का तहिया कर लिया था। आप हमारे यहाँ सितारों के काफिले चाहतों का संदेश बनकर दाखिल हुए। आपकी हैसियत हमारे यहाँ ऐसी है जैसी गारों में गुम रोशनी और गुलामी की अलामतों में शहर की बज़्म पुरफेशा सुबह होती है। आप आज़ादी के शान रहनुमा बनकर हमारी सरजमीन में दाखिल हुए। सुल्तान मोहतरम, माजी में जो कुछ भी हुआ उसे आप फरामोश कर दीजिए। मैं जानता हूँ मेरे भाई तकीन से कुछ गलतियाँ हुई। इसने मुझे बताया कि ये पहले आपसे माफ़ी मांग चुका है। मैं एक बार फिर इसकी तरफ से माफ़ी का तलबगार हूँ। साथ ही सुल्तान मोहतरम, मैं अहद करता हूँ जब मैं और मेरा भाई काशगर की सल्तनत के वारिस रहेंगे, हम दोनों आपके मुती और फर्माबरदार रहेंगे। मैं और मेरा भाई दोनों अपनी मौत के आखिरी लम्हों तक आपको खिराज अदा करते रहेंगे। सुल्तान मोहतरम, साथ ही हम ये भी अहद करते हैं कि जब कभी भी कोई उफ्ताद पड़ी, हमारे असाकिर, हमारा लश्कर हमेशा आपके लिए बेहतरीन कारगुजारी का मुजाहिरा करने के लिए तैयार होगा। काशगर का बादशाह जब खामोश हुआ तो सुल्तान ने उसे मुखातिब करते हुए कहना शुरू किया, तुम्हें अब मजीद कुछ कहने की जरूरत नहीं है। तुम्हारे अल्फाज से खुलूस और वफा टपकती है। देखो, तुम्हारे दुश्मनों को तुम्हारी सरजमीनों से भगाकर हमने तुम पर कोई एहसान नहीं किया। तुम पहले भी हमें खिराज अदा करते थे, और ऐसी सूरत में जबकि तुम हमारे खिराज गुजार थे, तुम्हारी मदद करना हमारे लिए फर्ज ऐन था। सो हमने अपने फर्ज को पूरा किया। आइंदा भी अगर तुम्हारे किसी दुश्मन ने तुम पर हमलावर होकर तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो तुम्हारी पुकार पर अपने लश्करियों के साथ हम काशगर का रुख करेंगे और तुम्हारी हिफाजत का सामान करेंगे। सुल्तान के इन अल्फाज पर तकीन और उसका भाई दोनों खुश हो गए थे। फिर तकीन बोल पड़ा, सुल्तान मोहतरम, मेरी और मेरे भाई की यह ख्वाहिश है कि जब तक आप अपने लश्कर के साथ औज़कंद में क़याम करें, हम दोनों भाई भी अपने पूरे लश्कर के साथ आपके साथ रहें। ये हमारे लिए एक सादत और खुशबख्ती होगी। और फिर जिस वक्त आप यहाँ से कूच करना चाहेंगे, आप समरकंद का रुख कर लें। हम वापस काशगर की तरफ चले जाएंगे। सुल्तान मोहतरम, इस क़याम के दौरान मेरी आपसे एक इल्तमास भी है। मुझे उम्मीद है आप मेरी ख्वाहिश को ठुकराएंगे नहीं। मलिक शाह सुल्जूकी ने तेज निगाहों से तकीन की तरफ देखा, फिर सवालिया अंदाज में पूछ लिया, तुम्हारा इशारा किस बात की तरफ है? तकीन ने एक गहरी निगाह अपने करीब बैठे अरसलान पर डाली। लम्हे भर के लिए उसने बदरान की तरफ देखा, फिर सुल्तान को मुखातिब करके वो कह रहा था, सुल्तान मोहतरम, मैंने चंद यौम तक अमीर अरसलान और बदरान के साथ क़याम किया है, और दुश्मन को शिकस्त देने के बाद हमने चंद दिन इकट्ठे पड़ाव में भी गुजारे हैं। इस दौरान बदरान ने मुझे तफसील से बताया कि एक लड़की जिसका नाम ज़ोबा है, वो अमीर अरसलान को पसंद करती है। दोनों एक दूसरे को अपनाने का आज़म भी कर चुके हैं, और वो लड़की कोई और नहीं बल्कि अंताकिया के साबिक बादशाह फिरदौस की इकलौती बेटी है। सुल्तान मोहतरम, मेरी ख्वाहिश है कि यहाँ मेरी और मेरे भाई की मौजूदगी में अमीर अरसलान की शादी का एहतमाम किया जाए। हम इस शादी में शिरकत करें और शानदार तरीके से अपनी खुशी, अपनी मसरत का इजहार कर सकें। सुल्तान मोहतरम, हमारी सरजमीनों में अमीर अरसलान ने जिस कारगुजारी का मुजाहिरा किया है वो मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। बस मेरी और मेरे भाई की यह ख्वाहिश है कि हम दोनों अमीर अरसलान की शादी में शिरकत करें। तकीन की इस गुफ्तगू पर सुल्तान थोड़ी देर तक धीरे धीरे मुस्कुराता रहा। फिर एक गहरी निगाह उसने तकीन पर डाली और उसे मुखातिब करके कहने लगा, मैं तुम दोनों भाइयों के जज्बे की कदर करता हूँ, लेकिन अरसलान की शादी का एहतमाम यहाँ औज़कंद शहर के नवा में नहीं किया जा सकता, इसलिए कि ज़ोबा नाम की वो लड़की जो इससे मंसूब की जा चुकी है वो इस वक्त समरकंद में है। अगर तुम वाकई चाहते हो कि अरसलान की शादी की खुशी में शरीक हो तो फिर तुम लोगों को औज़कंद से हमारे साथ समरकंद की तरफ जाना होगा। वहाँ अरसलान की शादी का एहतमाम किया जाएगा पूरे तुज़को एहतशाम के साथ। इसके बाद हम वहाँ से अपनी नई मुहिम की तरफ निकल जाएंगे और तुम लोग वापस काशगर की तरफ चले जाना। तकीन और उसके भाई दोनों ने सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी की इस तजवीज़ से इत्तफाक किया। फिर सुल्तान के कहने पर सब उठकर अपने खैमों की तरफ चले गए। 2 रोज बाद लश्कर ने औज़कंद के नवा से समरकंद की तरफ कूच किया। उधर अखीमूद को भी इस फैसले के बारे में आगाह कर दिया गया। वो ज़ोबा को बता रहा था कि ज़ोबा मेरी बेटी, पहले वो वजह तो सुन लो जिसकी बिना पर अमीर अरसलान तुम्हारे खैमे में तुमसे मिलने के लिए नहीं आ सकता। देखो बेटी, मैं अभी अरसलान के पास से ही उठकर आ रहा हूँ। वहाँ इस वक्त बदरान बरसक के अलावा खुद सुल्तान भी मौजूद थे। सुल्तान के अलावा काशगर का बादशाह और उसका भाई तकीन भी उनके पास थे। इसके अलावा बहुत से दीगर छोटे बड़े सालार भी वहाँ मौजूद थे।
بیٹے آج شام یہیں سمرقند کی اس خیمہ بستی میں تمہارا اور امیر ارسلان کا نکاح کا اہتمام کیا جائے گا۔ اخیمود کے اس انکشاف پر زوبا کی حالت بالکل بدل گئی۔ اس کی ادا شکنی جاتی رہی تھی۔ لمحے بھر کے لیے وہ خود فراموشی میں ڈوبی رہی، جلد ہی اس کی حالت بدلنے لگی۔ اس نے اخیمود کو مخاطب کیا، بابا سلطان نے یہ فیصلہ یہاں سمرقند میں کیوں کیا؟ کیا کوئی خاص وجہ ہوئی ہے؟ جبکہ اس سے پہلے یہ فیصلہ ہوا تھا کہ زوبا کو نظام الملک توسی اپنے ہاں لے جائیں گے۔ سلطان کی طرف سے بھائی ارسلان دلہا بن کر آئیں گے اور نظام الملک زوبا کو بیٹی کی حیثیت سے رخصت کریں گے۔ اس سارے لاہے عمل کو فراموش کرتے ہوئے یہاں سمرقند کی خیمہ بستی میں ارسلان اور زوبا کے نکاح کا اہتمام کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیا کوئی خاص وجہ ہے؟ اخیمود مسکراتے ہوئے کہنے لگا، بیٹے یہ سب کچھ کاشغر کے بادشاہ اور اس کے بھائی تکین کے کہنے اور ان کی خواہش کے مطابق کیا جا رہا ہے۔ دراصل وہ دونوں بھائی امیر ارسلان کی کارگزاری سے بے حد متاثر ہوئے ہیں۔ جن حملہ نے ان کی سلطنت پر قبضہ کر لیا تھا انہیں امیر ارسلان نے مار بھگایا اور ان کی سلطنت کو بحال کر دیا۔ انہوں نے سلطان سے اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ وہ امیر ارسلان کی شادی میں شرکت کرنا چاہتے ہیں اور شادی کے سارے انتظامات بھی وہ کریں گے اور یہ شادی بہت دھوم دھام سے ہوگی۔ پہلے فیصلہ ہوا تھا کہ اس شادی کا اہتمام اوزقند شہر میں کیا جائے، لیکن جب سلطان نے انکشاف کیا کہ زوبا سمرقند میں ہے تب فیصلہ ہوا کہ سمرقند ہی میں اس خوشی کا اہتمام کیا جائے، اور اس خوشی میں شامل ہونے کے لیے کاشغر کا بادشاہ اور اس کا بھائی بھی اپنے لشکر کے ساتھ آ گئے ہیں۔ اب شام کو میری بیٹی زوبا اور ارسلان کا نکاح ہوگا۔ اس سلسلے میں تم بھی اپنی تیاریاں کر لو۔ شادی کی دھوم دھام میں اضافہ کرنے کے لیے اور ارسلان اور زوبا دونوں کو قیمتی تحائف پیش کرنے کے لیے تکین اور اس کا بھائی دونوں سمرقند کے بازار کی طرف چلے گئے ہیں۔ شام کے وقت اس نکاح کا اہتمام کیا جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اخیمود رکا اور پھر کہنے لگا، اب تم تینوں ماں بیٹی یہاں بیٹھو، مجھے امیر ارسلان نے بلایا ہے۔ انہوں نے بھی کچھ تیاریاں کرنی ہیں۔ میرے خیال میں اسی سلسلے میں انہوں نے میری ضرورت محسوس کی ہوگی۔ اس سلسلے میں بدران اور برسق بھی امیر کے ساتھ ہیں۔ اس موقع پر اچانک زوبا بول پڑی اور اخیمود کو مخاطب کر کے کہنے لگی، بابا اگر آپ امیر کے پاس جا رہے ہیں تو میری طرف سے ان سے ایک سوال کیجیے گا۔ بابا نیشاپور میں ایک بار میں نے امیر سے پوچھا تھا کہ کیا امر موسیٰ کے ساتھ اس کے نائب زکریہ بلخی کا خاتمہ بھی کر دیا گیا ہے؟ اس پر امیر ارسلان نے مجھے بتایا تھا کہ امر موسیٰ کے ساتھ زکریہ بلخی بھی مارا جا چکا ہے، لیکن جس وقت امیر اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ بدران کو لے کر سمرقند سے اوزقند کی طرف روانہ ہوئے تھے تو سلطان کی طرف سے ضروریات کی کچھ چیزیں لے کر برسق ہمارے پاس آیا تھا۔ آپ بھی موجود تھے۔ دوران گفتگو امر موسیٰ کا ذکر چھڑا تھا اور اس گفتگو کے دوران برسق نے انکشاف کیا تھا کہ امر موسیٰ تو مارا گیا ہے، لیکن اس کا نائب زکریہ بلخی ابھی تک اپنی شکست و ریخت کی کارروائیوں میں مصروف ہے اور وہ ایک طرح سے باطنیوں کے ساتھ مل کر اپنی طاقت اور قوت میں اضافہ کر رہا ہے۔ بس امیر سے یہ پوچھئے گا کہ کیا زکریہ بلخی کا خاتمہ ہو چکا ہے یا یہ کہ وہ برسق کے مطابق زندہ ہے۔ اگر زندہ ہے تو کیوں امیر نے مجھ سے کہا کہ زکریہ بلخی کا خاتمہ ہو چکا ہے؟ اس لیے کہ امر موسیٰ کے بعد مجھے سب سے زیادہ خطرہ اس کے نائب کارزون سے تھا۔ کارزون پہلے ہی مارا جا چکا ہے۔ اب امر موسیٰ کا نائب دوم زکریہ بلخی بھی انتہا درجے کا خوفناک انسان ہے۔ اگر اس کا خاتمہ نہیں ہوا تو مجھے اس کی طرف سے بھی اپنی جان کا خطرہ ہے۔ بس اس سلسلے میں آپ سے میں نے کہا کہ امیر سے پوچھئے گا کہ زکریہ بلخی کا کیا ہوا۔ زوبا کی اس گفتگو کا جواب اخیمود دینا ہی چاہتا تھا کہ عین اسی لمحے خیمے میں ارسلان، بدران، برسق داخل ہوئے۔ انہیں دیکھتے ہی سب اٹھ کھڑے ہوئے۔ پھر ارسلان کی طرف دیکھتے ہوئے اخیمود بول پڑا، امیر وہاں تو فیصلہ ہوا تھا کہ آپ نکاح کے اہتمام سے پہلے زوبا کے خیمے میں نہیں آئیں گے، اب اس میں تبدیلی کیسے ہو گئی؟ اس پر ارسلان جواب میں کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ بدران بول پڑا، دراصل ہم سلطان کے کہنے پر یہاں آئے ہیں۔ سلطان نے ہمیں بھیجا ہے کہ پہلے جو معاملہ طے ہوا تھا وہ کچھ یوں تھا کہ جس وقت زوبا اور امیر کی شادی ہونی تھی، زوبا کو چند دن پہلے نظام الملک توسی کے گھر بھیجا جانا تھا۔ اس کے بعد سلطان کی طرف سے امیر ارسلان نے زوبا کو بیاہنے کے لیے آنا تھا اور یہ ساری کارروائی نیشاپور میں کی جانی تھی۔ ہمیں سلطان نے اس لیے بھیجا ہے تاکہ ہم زوبا کو یہ اطلاع کریں کہ یہ جو نیشاپور سے باہر شادی کا اہتمام کیا جا رہا ہے تو یہ سب کچھ کاشغر کے بادشاہ اور اس کے بھائی تکین کی خوشی کی خاطر کیا جا رہا ہے، اس لیے کہ وہ امیر ارسلان کے بے حد ممنون ہیں اور اس کی شادی میں شرکت کرنے کے ساتھ ساتھ شادی کی شان و شوکت میں اضافے کے خواہاں ہیں۔ زوبا کچھ کہنا چاہتی تھی کہ اس سے پہلے اخیمود بول پڑا، تم لوگوں کا شکریہ، مگر یہ ساری باتیں میں زوبا سے پہلے ہی کہہ چکا ہوں۔ پھر اخیمود نے ارسلان کی طرف دیکھا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر ارسلان اگر آپ تھوڑی دیر تک نہ آتے تو میں آپ کے خیمے میں پہنچ گیا ہوتا۔ دراصل زوبا آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہے کہ ایک موقع پر آپ نے اس سے کہا تھا کہ امر موسیٰ کے ساتھ اس کا نائب زکریہ بلخی بھی ہلاک ہو چکا ہے، جبکہ ایک موقع پر
برزق نے زوبا پر انکشاف کیا تھا کہ زکریا بلخی زندہ ہے، صرف امر موسیٰ ہلاک ہوا ہے۔ اب اس انکشاف پر کہ زکریا بلخی زندہ ہے، زوبا کی پریشانیوں میں اضافہ ہوا ہے، اس لیے کہ امر موسیٰ کی طرح یہ زکریا بلخی بھی زوبا کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ اخیموت جب خاموش ہوا تب مسکراتے ہوئے ارسلان کہنے لگا، اس میں کوئی شک نہیں کہ زکریا بلخی ابھی زندہ ہے، اور اس میں بھی کوئی شبہ نہیں کہ میں نے زوبا سے کہا تھا کہ امر موسیٰ کے ساتھ زکریا بلخی بھی مارا جا چکا ہے، اور ایسا میں نے اس لیے کہا تھا کہ زوبا ذہنی سکون اور قلبی اطمینان میں رہے، اور یہ خیال نہ کرتی پھرے کہ آنے والے دور میں زکریا بلخی اس کے لیے خطرے کا باعث بن سکتا ہے۔ ویسے میں آپ لوگوں پر انکشاف کر دوں کہ ہم نے اپنے کچھ آدمی زکریا بلخی کے محل وقوع جاننے کے لیے لگائے ہوئے ہیں۔ جو ہی وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ زکریا بلخی کہاں ہے، اس جیسے خطرناک دشمن کو ہم زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ بہرحال زوبا سے یہ جو کہا گیا ہے کہ زکریا بلخی مارا جا چکا ہے، تو یہ صرف اس کی تسلی اور تشفی کے لیے کہا تھا، تاکہ یہ کسی قسم کی فکر مندی میں دن نہ گزارے۔ ارسلان کے اس جواب سے شاید زوبا کسی حد تک مطمئن ہو گئی تھی۔ ممنونیت سے لمحہ بھر کے لیے اس نے ارسلان کی طرف دیکھا، پھر ارسلان نے اسے مخاطب کیا، زوبا، میں بدران اور برسق سمرقند کے بازار کی طرف جا رہے ہیں۔ تمہیں بہن غریاد، سفینہ اور محترم اخیموت کو اگر کسی شے کی ضرورت ہو تو مجھے ضرور کہنا۔ اس پر زوبا مسکراتے ہوئے بول پڑی، امیر، مجھے آپ کی ذات کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے۔ زوبا کا یہ جواب سن کر سب خوش ہو گئے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ارسلان، بدران اور برسق وہاں سے ہٹے اور سمرقند کے بازار کی طرف چلے گئے تھے۔ آنے والی شام کو ارسلان اور زوبا کے نکاح اور شادی کا بہترین اور شاندار طریقے سے اہتمام کیا گیا تھا، جبکہ اس سے اگلے روز اپنے لشکر کے ساتھ کاشغر کا بادشاہ اور اس کا بھائی تکین کاشغر کی طرف کوچ کر گئے تھے، جبکہ سلطان اپنے لشکر کے ساتھ حمص کا رخ کر گیا تھا۔ حمص کی طرف جاتے ہوئے جب سلطان ملک شاہ سلجوقی نے ایک جگہ اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیا تو اس جگہ سلطان سے دمشق کا حاکم تاج الدولہ اور حلب کا حاکم قیم الدولہ دونوں اپنے لشکریوں کے ساتھ آن ملے۔ سلطان نے اپنے سارے سالاروں کے ساتھ بہترین انداز میں ان دونوں کا استقبال کیا۔ سب سے پہلے اس نے تاج الدولہ اور اس کے لشکر کا جائزہ لیا، اس کے لشکریوں کی تربیت کی بھی تعریف کی۔ بعد میں سلطان نے قیم الدولہ کے لشکر کا جائزہ لیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ قیم الدولہ کے لشکر کا جائزہ لیتے ہوئے سلطان دنگ رہ گیا تھا، اس لیے کہ اس کے لشکریوں کا نظم و نسق عجب تھا۔ اس نے اپنے لشکریوں کے لیے بڑی خوبصورت مخصوص قسم کی وردیوں کا اہتمام کیا تھا۔ لشکریوں کے ہتھیار سیقل شدہ اور بے حد خوبصورت تھے، جنہیں دیکھ کر سلطان بہت متاثر ہوا۔ جب قیم الدولہ نے سلطان کے سامنے حلب کی آمدنی اور اخراجات کے گوشوارے پیش کیے تو سلطان قیم الدولہ سے اتنا متاثر ہوا کہ اس نے قیم الدولہ کو گلے لگاتے ہوئے اس کی پیشانی چوم لی۔ حلب کے علاوہ اور بہت سے شہر اور علاقے بھی اس کی کمانداری میں دے دیے۔ سلطان نے دونوں کو اپنے پڑاؤ کے بالکل ملحقہ خیمہ زن ہونے کا حکم دیا۔ یہ حکم ملتے ہی قیم الدولہ اور تاج الدولہ کے لشکر وہاں پڑاؤ کر گئے تھے۔ پھر سارے سالار سلطان کے خیمے پر جمع ہو گئے۔ سلطان انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، قیم الدولہ، تاج الدولہ، جو کچھ میں کہنا چاہتا ہوں وہ خصوصیت کے ساتھ تمہارے لیے ہے۔ میں ان علاقوں کی طرف کیوں آیا ہوں میرے سارے سالار جانتے ہیں۔ ہماری پہلی مہم حمص شہر ہے۔ یہاں کا باطنی حکمران ابن ملاحب اسلام کے خلاف سازش کرنے میں مصروف ہے۔ حمص کے حکمران سے نمٹنے کے بعد طرابلس، ارقا اور افہامیہ پر بھی لشکر کشی کی جائے گی، کیونکہ یہ شہر بھی باطنیوں کے ہم نوا ہیں۔ اس کے علاوہ ایک لشکر یمن کی طرف روانہ کیا جائے گا۔ یمن کے صلیبی حکمران باطنیوں کے حلیف ہیں، ان کا خاتمہ بھی بے حد ضروری ہے۔ اس کے علاوہ مجھے حجاز کے حاکم ابو ہاشم محمد کی شکایات بھی ملتی رہتی ہیں۔ گاہے بگاہے لوگ میرے پاس آتے رہتے ہیں اور اس کے مظالم، اس کی بے رحمی کی شکایات کرتے رہتے ہیں۔ لہٰذا حمص، طرابلس، ارقا، افہامیہ اور یمن کی مہمات کے علاوہ ہمیں حجاز کے حکمران ابو ہاشم محمد سے بھی باز پرس کرنی ہے کہ وہ کیوں لوگوں پر مظالم روا رکھتا ہے۔ حمص کا رخ کیا جائے گا۔ ابن ملاحب ایک انتہائی سرکش انسان ہے، اور ہمیں یہ بھی خبریں ملی ہیں کہ اس نے ہمارے خلاف مصر کی باطنی سلطنت کے علاوہ طرابلس، ارقا، افہامیہ اور یمنیوں تک سے مدد طلب کی ہے، اور ان سارے علاقوں سے چھوٹے بڑے لشکر اس کے پاس جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ لیکن بہرحال حمص کے حکمران ابن ملاحب کو ہم نے سبق ضرور سکھانا ہے، اور اس شہر کو باطنیوں کے چنگل سے نجات دلانی ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان ملک شاہ رکا، پھر مسکراتے ہوئے کہنے لگا، تاج الدولہ اور قیم الدولہ، شاید تمہارے لیے یہ خبر بھی نئی اور حیرت انگیز ہو کہ سمرقند کے قیام کے دوران ہم نے ارسلان کی شادی فردوروس کی بیٹی زوبا سے کر دی ہے۔ اب زوبا ارسلان کی بیوی ہے۔ اس کے علاوہ کاشغر کا بادشاہ اور اس کا بھائی تکین بھی اب پوری طرح سے ہمارے مطیع اور فرما بردار ہیں، اور عہد کر چکے ہیں کہ جب تک وہ کاشغر کے حکمران رہیں گے ہمیں خراج ادا کرتے رہیں گے۔
जिस जगह हमने पड़ाव किया है यहाँ हमारा लश्कर 2 रोज क़याम करेगा। इस तरह लश्करियों को सस्ताने और क़याम करने का भी मौका मिल जाएगा। 2 दिन बाद हम यहाँ से कूच करेंगे। 2 दिन का आराम मैंने इसलिए दिया है कि मेरे लश्कर में लश्करियों और सालारों के अहले खाना भी हैं, इसलिए उन्हें आराम और इस्तराहत की ज़रूरत है। मेरे ख्याल में अब तुम लोग उठो और अपने अपने खैमों में जाकर आराम करो। इस पर सब सुल्तान के खैमे से निकल गए। अरसलान जब अपने खैमे में दाखिल हुआ तो खैमे में ज़ोबा खैमे की चीज़ों को बड़े करीने और सलीके से अपनी अपनी जगह दुरुस्त करके रख रही थी। खैमे के फर्श पर खजूर के पत्तों की चटाई पर बिस्तर बिछे हुए थे, जिनके एक तरफ गाव तकिए थे, तोशक लपेट कर एक तरफ रख दिए गए थे। अरसलान जब खैमे में दाखिल हुआ, काम करते हुए ज़ोबा उठ खड़ी हुई, अरसलान की तरफ देखा, फिर कहने लगी, सारे सालारों को सुल्तान ने तलब किया था, खैरियत तो है? अरसलान आगे बढ़ा और एक नशिस्त पर बैठ गया। कहने लगा, सब खैरियत है। दरअसल दमिश्क से ताजुद्दौला और हलब से क़य्यमुद्दौला अपने अपने लश्करों के साथ पहुंच चुके हैं। कुछ देर उनके पास रहे, फिर सुल्तान ने अपने खैमे में आइंदा मुहिम्मात की तफसील बताई। फिर मगरिब की नमाज का वक्त हो गया। नमाज अदा करने के बाद सीधा तुम्हारी तरफ चला आ रहा हूँ। अरसलान की इस गुफ्तगू का जवाब ज़ोबा देना ही चाहती थी कि खैमे में क़रियाद, सुफैना, अकीमूद दाखिल हुए। उनके पीछे पीछे ही ज़ोबा और अरसलान ने देखा क़य्यमुद्दौला, ताजुद्दौला, बरसिक और बदरान साथ आ रहे थे। अरसलान ने अकीमूद के साथ अपने खैमे से बाहर निकलकर ताजुद्दौला और क़य्यमुद्दौला का इस्तकबाल किया। बरसिक और बदरान भी उनके साथ थे। सब खैमे में दाखिल हुए। गुफ्तगू का आगाज़ क़य्यमुद्दौला ने अरसलान को मुखातिब करके किया। अरसलान मेरे भाई, गो सुल्तान ने अपने खैमे में खुसूसियत के साथ मुझे और ताजुद्दौला पर यह इंकशाफ किया था कि तुम्हारी शादी फिरदौस की बेटी से हो चुकी है, लेकिन जिस वक्त समरकंद में यह शादी हुई उसके चंद ही दिन बाद हमें तुम्हारी और ज़ोबा बहन की शादी की खबर मिल गई थी। साथ ही कासिदों के जरिए सुल्तान का ये पैगाम भी मिल गया था कि सुल्तान हुमस पर हमलावर होना चाहते हैं, लिहाजा उनके लश्कर में हम दोनों शामिल हो जाएं। पहले मैं हरकत में आया, रास्ते में ताजुद्दौला मिल गया, फिर हम दोनों यहाँ पड़ाव में आ गए। इस वक्त तुम्हारे पास आने और तुम मियाँ बीवी को जहमत देने का मकसद यह है कि तुम दोनों की शादी की खुशी में ताजुद्दौला और मैं, तुम दोनों मियाँ बीवी को कुछ तहाइफ पेश करना चाहते हैं। इसके साथ ही क़य्यमुद्दौला ने हाथ में पकड़ी एक चरमी खरजीन खोली, अकीमूद को अपने पास बुलाया और चरमी थैली उसे देते हुए बोला, मोहतरम अकीमूद, ये हमारी बहन ज़ोबा के लिए है। इसमें इसके लिए जेवरात, कुछ जवाहरात और दूसरा कीमती सामान है। अकीमूद ने मुस्कुराते हुए थैली ले ली। क़य्यमुद्दौला जब अपना काम मुकम्मल कर चुका तब ताजुद्दौला ने कमर से बंधी एक चरमी खरजीन खोली और वो भी उसने अकीमूद को थमाई और कहने लगा, और ये मेरी तरफ से अपनी बहन के लिए उसकी शादी का तोहफा है। अकीमूद ने मुस्कुराते हुए दोनों थैलियां लेकर दाएं जानिब बैठी ज़ोबा की गोद में रख दी। ज़ोबा भी फिलफार हरकत में आई और वो थैलियां उठाकर उसने अरसलान की गोद में रख दी, फिर अपनी नशिस्त पर बैठ गई। इस मौके पर क़य्यमुद्दौला और उसकी तरफ देखते हुए ताजुद्दौला भी उठ खड़ा हुआ। फिर क़य्यमुद्दौला अरसलान की तरफ देखते हुए कहने लगा, हम ज्यादा देर बैठकर तुम दोनों मियाँ बीवी के लिए जहमत का बायस नहीं बनना चाहते। बस जिस मकसद के लिए हम लोग आए थे वो हम कर चुके। इसके साथ ही क़य्यमुद्दौला, ताजुद्दौला, बरसिक और बदरान खैमे से बाहर निकल गए। अरसलान उन्हें बाहर तक छोड़ने के लिए आया। जब वो चले गए दोबारा उस नशिस्त पर बैठ गया जहां से उठा था। फिर ज़ोबा की तरफ देखते हुए कहने लगा, ये दोनों थैलियां तुझे क़य्यमुद्दौला और ताजुद्दौला से शादी की खुशी में मिली हैं और ये थैलियां तुमने मेरी गोद में रख दी हैं। क्या मैं इनकी तकसीम का मजाज हूँ? जवाब में ज़ोबा मुस्कुराई और कहने लगी, आप इन थैलियों के मालिक हैं, मजाज तो बहुत दूर की बात है, जैसे चाहें खर्च करें। इस पर अरसलान अपनी जगह से उठा। एक खरजीन उसने ग़रियाद की गोद में रख दी, दूसरी उसने ज़ोबा को दे दी। फिर अपनी जगह बैठते हुए कहने लगा, ज़ोबा, एक थैली तुम्हारे पास, दूसरी ग़रियाद के पास रहेगी। ग़रियाद इसमें जो चीज़ें हैं इनको जिस तरह चाहे इस्तेमाल करे, ये इसकी मालिक होगी। क्या इस सिलसिले में तुम्हें कोई एतराज़ है? घूरने के अंदाज में ज़ोबा ने अरसलान की तरफ देखा, फिर कहने लगी, आप किस किस्म की गुफ्तगू करते हैं? एक छोड़ अगर दोनों थैलियां आप ग़रियाद की गोद में रख देते तो मैं आपसे खुश होती और ग़रियाद के सिलसिले में बेपना मुसर्रत का इजहार करती। कहते कहते ज़ोबा को खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि उसी वक्त कुछ लोग खैमे के दरवाजे पर नमूदार हुए। अंदर आने की इजाज़त चाही। अरसलान के कहने पर वो अंदर दाखिल हुए। वो खाने के बर्तन उठाए हुए थे, वो बर्तन अंदर रखकर चले गए। इस पर पांचों वहां बैठकर पुरसकून माहौल में खाना खाने लगे। 2 दिन बाद लश्कर ने वहां से कूच करते हुए हुमस शहर का रुख किया। सुल्तान अपने लश्कर के साथ जब हुमस के करीब पहुंचा तो हुमस का हुक्मरान इब्ने मलाहिब अपने लश्कर के साथ पहले से शहर के नवा में खैमाजन था। उसके पास एक बहुत बड़ा लश्कर था।
इसलिए कि हुमस के अलावा तराबलस, अफहामिया, अरका और यमन के अलावा मिस्र तक से बड़े बड़े लश्करियों के गिरोह उसकी मदद के लिए पहुंच गए थे। उनके आने से उसकी कुव्वत और ताकत में खूब इजाफा हुआ था, जिसकी बिना पर उसने सुल्तान के साथ शहर से बाहर टकराने का आज़म किया था। सुल्तान ने भी अपने लश्कर के साथ इब्ने मलाहब के लश्कर के सामने पड़ाव करने का हुक्म दे दिया। ये हुक्म मिलते ही इब्ने मलाहब के लश्कर के सामने बड़ी तेजी से खैमों का शहर आबाद होना शुरू हो गया था। हुमस शहर अर्ज़ शाम के दरियाए आसी के मशरक़ी किनारे पर सतह समंदर से लगभग 500 मीटर बुलंद कोहे लबनान और जबले अंसारिया के दरमियान एक नशेबी इलाके में वाक़ है। जी दोस्तों, तो आपने देखी आज ये बहुत ही खूबसूरत सी वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपके इल्म में इजाफ़ा हुआ होगा और आपको पसंद आई होगी। और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।